वेलकम टू न्यूज वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के हवाले से कि किस तरह जो ईरान, इजराइल और अमेरिका की जंग है वो फाइनली हमारे बॉर्डर्स तक पहुंच गई है और वो पहुंची है जो तेल की कीमतों में फर्क पड़ा है। जिस दिन से ये जंग शुरू हुई थी, हमले हो रहे थे, तो उस दिन से ये गुफ्तगू जारी थी कि कहीं ना कहीं सबसे पहले इसका असर जो है वो तेल की कीमतों पे पड़ेगा। वो तेल की कीमतों पे फर्क पड़ेगा क्योंकि एक तरफ तो ईरान भी जो है वो तेल प्रोड्यूस करता है, दूसरा ईरान की तरफ से जो हमले किए जा रहे हैं वो सब गल्फ ममालिक पे हो रहे हैं जहां जो भी तेल को प्रोड्यूस करते हैं। और फिर जो रास्ते हैं उनमें भी दिक्कत हो रही है, जो सप्लाई रूट्स हैं। तो ये पिछले दिनों में हमने देखा कि जो तेल की कीमतें थी आलमी मार्केट में वो अब $100 फी बैरल से ऊपर चली गई हैं। इसके बाद फौरन पाकिस्तान की हुकूमत ने भी फैसला किया और उन्होंने तेल की कीमतों में इजाफा किया, मगर बहुत सरप्राइजिंग था। लोगों का ख्याल था कि कोई 25 रुपए होगा, 30 रुपए होगा, बल्कि हुकूमत ने खुद इस तरह की नंबर जो हैं वो सामने रखे। मगर जब ये इजाफा अनाउंस किया गया जुमे के दिन, तो हुकूमत ने यकदम 55 रुपए पेट्रोल जो है वो महंगा कर दिया और डीजल और मिट्टी के तेल में भी 130 रुपए का इजाफा हुआ। इजाफे के बाद पेट्रोल की जो नई कीमत है वो 321 रुपए और 17 पैसे है और डीजल की नई कीमत 335 रुपए मुकर्रर कर दी गई है। ये जो इजाफा है इस पे ऑब्वियसली लोगों का बहुत रद्द अमल आया। जिससे भी आप बात करें या जो भी आप कमेंट्री इस वक्त देख रहे हैं, ऑब्वियसली कोई भी हम कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव बात नहीं हुई इस हवाले से, क्योंकि एक तरफ तो वैसे ही पिछले 3-4 सालों में पाकिस्तान में एक महंगाई का तूफान आया रहा है, वो अब कुछ थमा ही था, तो रमजान में कीमतें बढ़ी और अब ये जो पेट्रोल की कीमत बढ़ी है, इससे अब यही सब समझ रहे हैं कि हर चीज की कीमत में इजाफा होगा आने वाले दिनों में। ये भी तनकीद हुई हुकूमत पर कि वो अपने जो टैक्सेस हैं जो वो पेट्रोल पे लगाते हैं, जैसे PDL वगैरह है, तो उसमें भी कमी कर सकते थे और हुकूमत को यहाँ लोगों को थोड़ा रिलीफ दे सकते थे। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल साहब जैसे हैं, उन्होंने कहा कि इस वक्त जो ये कीमतें बढ़ी हैं पेट्रोल की, तो उससे ऑयल कंपनीज को मुनाफा दिया गया है। उन्होंने कहा कि जिन ऑयल कंपनीज ने पुरानी कीमतों में, जब आलमी मंडी में कम कीमत थी, तो उस वक्त उन्होंने जो पेट्रोल डीजल खरीदा था वो 28 फरवरी से पहले खरीदा था, मगर अब जो कीमतें बढ़ गई हैं वो उसको ज्यादा मुनाफे पे बेचेंगे। तो उन्होंने इसका बल्कि मवाजना भी किया। जो हुकूमत ने फैसला किया था शुगर मिल्स को चीनी बरामद करने की इजाजत देना, हुकूमत इसको डिफेंड करने की कोशिश कर ही रही है। जैसे वजीर खजाना के जो मुशीर हैं खुर्रम शहजाद साहब, उन्होंने भी इसकी जो है वो लॉजिक देने की कोशिश की है और उन्होंने कहा है कि 20 दिन का स्टॉक होता है पाकिस्तान में। ये जो स्टॉक है पिछली कीमतों पे तो आया ही हुआ है, मगर इजाफा भी साथ में हुआ है। उन्होंने कहा है कि जो अब पेट्रोल खरीदा जाएगा उसके ऊपर उसकी जो कीमत होगी तो वो तो बाद में तय होगी। सो ये अब जो कहानी है वो चल ही रही है। हुकूमत पे इस बात पर भी तनकीद हो रही है कि इस सारे खित्ते में जो पेट्रोलियम प्राइसेस हैं वो इस वक्त सबसे ज्यादा हैं, चाहे आप भारत से मवाजना कर लें या बांग्लादेश से मवाजना कर लें। और इसके साथ साथ ऑब्वियसली हुकूमत की शाह खर्चियों पर भी बहुत तनकीद हो रही है। पिछले दिनों में भी इस पे बहुत बात हो रही थी। हमें बताया ये जा रहा है कि हुकूमत कोई एक ऑस्टेरिटी प्लान भी लेकर आ रही है। इस हवाले से एक से ज्यादा जो है इजलास हो चुके हैं। वजीर आजम साहब लाहौर में इजलास कर रहे थे। जो चीफ मिनिस्टर्स हैं मुख्तलिफ सूबों के, उनसे भी वफाकी हुकूमत ने बात की है। अब देखना यह है कि इसमें वो कितनी हुकूमत की तरफ से किस किस्म के जो इक़दाम हैं वो सामने आते हैं और क्या उससे जो एक अवामी रद्द अमल है, अवामी गुस्सा है, क्या उस पर फर्क पड़ता है। इस सारे मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है सनाउल्लाह खान साहब, सीनियर सहाफी हैं, बहुत गहरी नजर रखते हैं ये माशी अमूर पे। वेलकम टू द शो सनाउल्लाह साहब। सनाउल्लाह साहब, पहले तो अगर हम सिर्फ इतना बताएं कि क्योंकि आप तो ऐसे इश्यूज को बहुत क्लोजली फॉलो करते हैं
کہ آپ کا کیا اندازہ تھا جمعے سے پہلے کہ حکومت کتنی قیمتیں بڑھائے گی، اور کیا ڈیبیٹ کیا ہو رہی تھی اس حوالے سے حکومت کے جو کیبنٹ ممبرز ہیں یا گورنمنٹ سرکلز ہیں؟ بہت شکریہ عارفہ. دیکھیں جس وقت یہ 28 فروری کو کی رات کو 1 مارچ سے 15 مارچ کی جب پرائسز طے کی گئی تو اسی دن کیونکہ اٹیک بھی ہو گیا تھا تو پرائم منسٹر نے اگلے دن ہی ایک کیبنٹ کمیٹی بنا دی تھی 18 رکنی. اور کیبنٹ کمیٹی کا جب پہلا اجلاس ہوا ہے فوری طور پر اس جنگ کے بعد، اور ہم نے رپورٹ بھی کیا وہ، تو اس میں ایک کلیئر کٹ فیصلہ کیا گیا کہ حکومت اور آئل کمپنیاں جتنی بھی کمپنیاں ہیں وہ کوئی بوجھ برداشت نہیں کریں گی، اور ہر چیز پاس آن کی جائے گی پاکستان کی عوام کو، ایوری تھنگ. یہ پرنسپلی پہلے دن ہی ڈیسائیڈ کر لیا گیا. تو یہ تو ایکسپیکٹڈ تھا کہ پرائسز بڑھیں گی، لیکن یہ بالکل ایکسپیکٹڈ نہیں تھا کہ حکومت نہ صرف پرائسز بڑھائے گی بلکہ اس صورتحال کے اندر پی ڈی ایل بھی بڑھا دے گی. 20 روپے 22 روپے 84 روپے سے پی ڈی ایل بڑھا کے پر لیٹر سے 106 روپے پہ لے جائے گی. یہ تو مطلب ہے بالکل ایک کہہ سکتے ہیں کہ پینک کی صورتحال ہے. اور جس نے بھی پرائم منسٹر کو اور حکومت کو یہ مشورہ دیا اور یہ کرایا ہے، انہوں نے حکومت کی رہی صحیح جو ایک ساکھ تھی نا اس کو بھی تباہ کر دیا. تو بالکل ثناء اللہ صاحب معاف کریے گا میں آپ کی بات یہ کاٹ رہی ہوں، تو یہ بتائیے کہ اس وقت کیا منطق سوجی حکومت کو کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھانا تو جیسے آپ نے کہا یا ہم سب بھی سمجھتے ہیں کہ مجبوری تھی صحیح، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکس ہے جو پہلے ہی کافی ہائی تھا جس کے اوپر تنقید ہوتی تھی، اس کو اس وقت بڑھانے کی کیا ضرورت محسوس کی حکومت نے، یا یہ اس کی لاجک کیا ہے؟ اور ساری چیزوں کو دیکھنے کے لیے آپ کو پچھلے 2-2.5 سال کی پوری جو اسٹریٹجی ہے ان کی دیکھنی پڑے گی. اور اس میں آپ کو یہ واضح طور پر نظر آتا ہے کہ حکومت نے اگر آپ دیکھیں جو اقدامات کیے ہیں پچھلے 2-3 سال کے اندر، مطلب کوئی رعایت نہیں کی اس پاکستان کی عوام کو، اور اس طرح ٹریٹ کیا ہے پالیسی کو جیسے وہ دشمنوں کے لیے پالیسی بنا رہے ہیں. انفلیشن آپ نے دیکھ لیں کہاں گیا ہے. آپ کی پاورٹی ورلڈ بینک بتا رہا ہے، ساری دنیا بتا رہی ہے کہ 40% سے زیادہ ہو گئی ہے. 10 کروڑ سے زیادہ پاکستانی بلو دی پاورٹی لائن چلے گئے ہیں. ان امپلائمنٹ آپ کی 21-20 سال کی بلند ترین سطح پہ چلی گئی ہے. آپ کی انڈسٹری بند ہو گئی ہے. آپ کی انڈسٹری جو فیصل آباد میں 4000 میگا واٹ بجلی استعمال کرتی تھی اب 1000 میگا واٹ بجلی بھی استعمال نہیں کر رہی ہے. مطلب ہے کہ اس سے آپ اندازہ کر لیں. آپ بیسیکلی کہہ رہے ہیں ثناء اللہ صاحب، جو مجھے آپ کی بات سمجھ آئی ہے، کہ حکومت کی بے حسی ہے اور کچھ نہیں ہے. ثناء اللہ صاحب، ہمیں یہ علی خضر صاحب نے بھی جوائن کیے، یہ بھی سینئر صحافی ہیں، بزنس ریکارڈر سے وابستہ ہے، معاشی امور پہ یہ بھی گہری نظر رکھتے ہیں. ویلکم ٹو دا شو علی صاحب. علی صاحب، ثناء اللہ صاحب کی آپ نے بات سنی ہوگی، تو اس وقت سمجھنے کی ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ عالمی منڈی میں قیمتیں تیل کی بڑھی، حکومت نے فیصلہ کیا کہ وہ پاس آن کر دیا جائے گا بوجھ عوام پہ، وہ تو سمجھ آتا ہے، پر سر اس وقت حکومت نے یہ کیوں فیصلہ کیا کہ جہاں تیل کی قیمت وہ بڑھا رہے تھے انہوں نے پی ڈی ایل اور ٹیکسز بھی بڑھا دیے تاکہ وہ 55 روپے کا اضافہ انہوں نے ایک دن میں کیا ہے؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیں جی، آپ اس وقت ایکس ریفائنری دیکھیں جو پرائس ہوتی ہے اس میں ایک ایکس ریفائنری پرائس ہوتی ہے اور ایک پیٹرولیم لیوی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو ایکس ریفائنری پرائس کو بڑھانا تو بڑا ضروری تھا کہ سبسڈی نہ دی جاتی، کیونکہ وہ دی جاتی تو پھر اس سے ہمارے ملک میں ہمارے بھی استحقاق نہیں ہے. 2022 کے اندر ہم ایک بڑا کرائسس دے چکے ہیں، 2008 کے اندر بھی ہم دیکھ چکے ہیں جہاں پہ پیٹرولیم انٹرنیشنل قیمتوں اوپر جانے پہ ہم نے وہ پاس آن نہیں کی تھی اور سبسڈی دی تھی تو اس سے بڑا نقصان اٹھایا ہے. تو وہ ایک لیسن لرن اچھا کیا حکومت نے کہ جی اس دفعہ سبسڈی نہیں دینی ہے. اب سوال یہ بنتا ہے کہ جی آپ نے 80-82 روپے کا آپ کا دونوں پہ پیٹرول پہ ڈیزل پہ تھا. اب چونکہ ڈیزل کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں زیادہ بڑھ گئی تھی، پیٹرول کی اتنی بڑی تھی، تو انہوں نے اس کو ایوریج آؤٹ کر دیا کہ جی دونوں کی قیمتیں 55 روپے بڑھا دیتے ہیں، اور اس کے حساب سے انہوں نے پھر ڈیزل پہ پی ایل کم کر دیا 30 روپے اور اس پہ 30 روپے یا 25 روپے بڑھا دیا. تو اس میں انہوں نے ایوریج آؤٹ کیا ہے، تو پی ایل انہوں نے ایوریج آؤٹ کیا ہے. لیکن کرنا یہ چاہیے تھا کہ آپ کی بات درست ہے کہ پی ایل کو تھوڑا کم کر دیتی، عوام پہ اتنا زور نہ ڈالتے. آپ اگر یہ دیکھیں تو آپ سگنل کیا دے رہے ہیں کہ آپ نے آسٹیرٹی تو اپنی حکومت کی کوئی نہیں کی. آپ پنجاب گورنمنٹ کو دیکھیں، وہ گلف اسٹریم کا جہاز خرید رہی ہے اور لیوشلی اور چیزوں پہ اسپینڈ کر رہی ہے. اس کے علاوہ آپ سندھ میں بھی دیکھیں تو وہاں پہ بھی اسپینڈنگ ہو رہی ہے. فیڈرل گورنمنٹ میں دیکھیں تو پرائم منسٹر کا تو پاؤں ہی نہیں لگتا پاکستان میں.
फॉरेन इन्वेस्टमेंट तो उनके टूर से कोई नहीं आई, जियो पोलिटिकल डिविडेंड तो कोई नहीं मिले, लेकिन जो आनियां जानियां उनकी हम देखते रहते हैं। तो उसके अलावा भी बेशुमार खर्चे हैं जहां पे कटौती हो सकती थी, नहीं की तो आवाम के ऊपर यहाँ पे जब इतना फर्क पड़ता है तो आप थोड़ा सा टैक्स कम कर लेते, कहीं डेवलपमेंट की कटौती कर देते, वो कर देते, वो नहीं की। ये हुकूमत की प्रायोरिटी है, उस पर बात करें। मैंने पढ़ा है कि केपी गवर्नमेंट शायद उन्होंने ये अपने तौर पे ये फैसला किया है कि जी कि वो जो कीमत बढ़ी है वो मोटरसाइकिल सवार हजरात के लिए जो है या ख्वातीन के लिए जो है वो कीमत को अब्जॉर्ब करेंगे, कि मोटरसाइकिल पे जो पेट्रोल डलवाएंगे उसके मद में जो कीमत बढ़ी है वो केपी गवर्नमेंट अपनी जेब से अदा करेगी। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक।